बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब रमज़ान का चाँद नज़र आ गया है, कल पहला रोज़ा है। वहीं दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले की धज्जियाँ उड़ा दी हैं। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में होने वाले इंतखाबात मुलतवी कर दिए हैं। आज ही चीफ जस्टिस ने कहा था कि साफ शफाफ बर वक्त इंतखाबात ना हुए तो मुदाखलत होगी, और अब इलेक्शन कमीशन ने बहाना बना दिया है कि साफ शफाफ इंतखाबात मुमकिन नहीं है। अब आखिर क्या वजह है कि 30 अप्रैल की बजाय 8 अक्टूबर तक इंतखाबात को खींच कर ले जाया जा रहा है? उसकी वजह यह है कि तब तक चीफ जस्टिस तब्दील हो चुके होंगे और फिर आसानी से इलेक्शन को मजीद आगे किया जा सकेगा। अब देखना यह है कि आज रात को अदालतें खुलेंगी या नहीं, क्योंकि आइन तोड़ा गया है। आइन में वाज़े लिखा है कि असम्बलियां तहलील होने के 90 रोज के अंदर इलेक्शन करवाना लाजिम व मलजूम है। 8 अक्टूबर को इलेक्शन कराने का ऐलान करके इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के मुंह पर जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद किया है और यह साबित किया है कि यह माफिया सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को जूते की नोक पर भी नहीं रखता। यह मरियम, नवाज शरीफ और दीगर लोगों के अहकामात पर चलता है, क्योंकि ये उनके घर की लौंडी है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के अहकामात ना मानने पर वजीर आजम घर भेजा जा चुका है। अदम एतमाद वाले रात जो है वो अदालतें खुली थी। क्या इस बार चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ तौहीन अदालत कार्रवाई होगी? क्या इंतखाबात मुलतवी करने पर आर्टिकल 6 लग सकता है? इस वक्त चीफ जस्टिस की तरफ पूरी कौम देख रही है। चीफ जस्टिस की तंबीह के बावजूद इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में 30 अप्रैल को शेड्यूल्ड इंतखाबात मुलतवी किए हैं, जबकि एतजाज एहसन का कहना है कि चीफ जस्टिस हमारी रेड लाइन है। जिसने चीफ जस्टिस के हुक्म के खिलाफ जाकर 90 रोज से आगे इलेक्शन किए वो तौहीन अदालत के लिए कायम रहे, और हम अपनी रेड लाइन यानी चीफ जस्टिस के पीछे खड़े होंगे। ये वही इलेक्शन कमीशन है जो कहता था कि उसके पास तारीख देने का इख्तियार ही नहीं है। आज उसी इलेक्शन कमीशन ने 30 अप्रैल की जगह 8 अक्टूबर को इंतखाबात की तारीख दी है। छांगा मांगा पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में राना सनाज समेत सारी पीडीएम की सांसें फूली हुई थी, कांपें टांग रही थी। अदलिया पर आज इनकी जानिब से हमला किया गया और उस हमले का मकसद ही इंतखाबात से राह फरार इख्तियार करना था। लेकिन जो मर्जी कर लें, ये इमरान खान को शिकस्त नहीं दे सकते। ये सबसे बड़ी खबर है कि पार्लियामेंट में पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान की अदलिया पर हमला किया। राना सनाउल्लाह ने उसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस को मलाइन किया, और उससे कुछ देर के बाद अब इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात को डिले करने का या 30 अप्रैल को ना करने का ऐलान किया है। दुनिया की किसी पार्लिमान में अपने ही इदारों की ऐसी तज़हीक की मिसाल आपको कभी नहीं मिलेगी। पसंद के फैसले आए तो अदलिया जिंदाबाद, खिलाफ फैसले आए तो इंसाफ का कत्ल। ये लोग ये नून लीग का असल और घनौना चेहरा है, और जजों के खिलाफ ये मुहिम चला रहे हैं। चीफ जस्टिस इस पर कब सोमोटो लेते हैं अब ये देखना है, क्योंकि नून लीग आला अदलिया पर हमला आवर हो चुकी है। 11 माह में इनकी कारकर्दगी सिफर थी और सारा जोर इंसानी हुकूक की धज्जियां उड़ाने में लगा रहा। अवाम का सामना करने के ये काबिल नहीं थे, लिहाजा अब इनकी मासूम सी ख्वाहिश थी कि आइन और जमहूरियत को मुअत्तल कर दिया जाए, और इस ख्वाहिश को जो है वो इलेक्शन कमीशन ने पूरा किया है। एक जानिब ये हो रहा है तो दूसरी जानिब ना अब हेलीकॉप्टर्स हैं, ना एटीएम है, और ना ही कोई स्पोर्टिंग सिस्टम है। सारा सिस्टम खिलाफ होने के बावजूद सियासतदान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में क्यों शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं? आज जमशेद दस्ती ने तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया है, इस पर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, आपको पता है कि रवां माह ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 30 अप्रैल बरोज एतवार पंजाब में सूबाई असम्बली के आम इलेक्शन पर पोलिंग के लिए शेड्यूल जारी किया था। 3 मार्च को सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने पंजाब असम्बली के आम इंतखाबात 30 अप्रैल बरोज एतवार कराने की तजवीज़ दी थी। ऐवान सदर की जानिब से जारी बयान में कहा गया था कि सदर मुमलिकत ने तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन की जानिब से तजवीज़ करदा तारीखों पर गौर के बाद किया है। इससे कबल 30 मार्च को ही
الیکشن کمیشن نے 30 اپریل سے 7 مئی کے دوران پنجاب اسمبلی کے عام انتخابات کرانے کے لیے تاریخ تجویز کی تھی۔ الیکشن کمیشن نے انتخابات ترجیحاً اتوار کے روز کرانے کی تجویز بھی دی تھی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جاری پریس ریلیز میں کہا گیا تھا کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس کے بعد الیکشن کمیشن نے صدر مملکت اور گورنر خیبر پختونخوا کو مراسلے ارسال کیے۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں صدر مملکت کو مراسلہ ارسال کیا تھا، جس میں صبح پنجاب کے انتخابات کے انعقاد کے لیے مورخہ 30 اپریل سے 7 مئی 2023 تک کی تاریخیں تجویز کی گئی تھیں۔ الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ صدر مملکت کی طرف سے تاریخ کے انتخاب کے بعد الیکشن کمیشن اپنے آئینی اور قانونی فرائض انجام دینے کے لیے تیار ہے۔ اب یہ جو تیاری تھی اس تیاری کا پول کھل گیا ہے۔ ایک جانب پارلیمنٹ کے اندر سپریم کورٹ پر حملہ ہوا، اعلیٰ عدلیہ پر حملہ ہوا، رانا ثناءاللہ نے جس طرح سے بد زبانی کی، جس طریقے سے اس نے سپریم کورٹ پر حملے کیے، ججز کے اوپر حملے کیے، اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا تھا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیوں کے انتخابات 90 روز کی مقررہ مدت میں کرائے جائیں، تاہم عدالت عظمیٰ نے الیکشن کمیشن کو اجازت دی تھی کہ وہ پولنگ کی ایسی تاریخ تجویز کرے جو کسی بھی عملی مشکل کی صورت میں 90 روز کی آخری تاریخ سے کم تاخیر کا شکار ہو۔ یہ سپریم کورٹ نے کہا تھا، لیکن اب آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے 30 اپریل کی بجائے 8 اکتوبر، یعنی یہ بنیادی طور پر ایک نئی گیم کھیلنے جا رہے ہیں اور بہانے بنا کر انہوں نے آخر کار یہ اعلان کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ اپنے فیصلے پر کیسے عمل درآمد کراتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کا کہنا ہے کہ ملک میں کون فتنہ ہے اور کون دہشت گرد، یہ فیصلہ پاکستان کے عوام کریں گے۔ وزیر داخلہ کے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب پر رد عمل دیتے ہوئے سابق وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا کہ رانا ثناءاللہ نے سپریم کورٹ کو پیغام دیا کہ آئین کے مطابق 90 دن کے اندر الیکشن کروانے کا آپ کا جو حکم ہے اس پر عمل درآمد نہیں ہونے دیں گے، اور اس کا عملی ثبوت ہم نے دیکھ لیا کہ آج الیکشن کمیشن نے یہ اعلان بھی کیا ہے۔ فواد چودھری کا مزید کہنا تھا کہ مسلح جتھوں کے بارے میں رانا ثناءاللہ نے قومی اسمبلی میں آج جو تقریر کی، ایسی ہی تقریر رانا ثناءاللہ نے ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے دن 17 جون 2014 کو پنجاب اسمبلی میں بھی کی تھی۔ وزیر داخلہ تھانے کے محرر کی طرح مختلف وقوعوں کو ایک جیسے انداز میں بیان کرتے ہیں۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ امپورٹڈ حکمرانوں نے ایک بار پھر سپریم کورٹ کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے۔ یہ گروہ پہلے بھی سپریم کورٹ پر حملہ آور ہو چکا ہے۔ سیاست اور جمہوریت کا نام لینے والی کسی جماعت کو عوام کا سامنا کرنے سے نہیں گھبرانا چاہیے۔ خیال رہے کہ اعتزاز احسن اس سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ الیکشن سپریم کورٹ کی مقرر کردہ تاریخوں کے اندر ہی ہوں گے۔ لاہور ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ یہ کسی کی بھول ہے کہ 30 اپریل کو الیکشن نہیں ہوں گے، آئین اور قانون کے اندر یہ لکھا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ صدر پاکستان اور ججز کے فون ٹیپ ہو رہے ہیں۔ ماضی میں فون ٹیپ کرنے پر اسمبلیاں ختم ہوئی تھیں، فون ٹیپ کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ اعتزاز احسن نے کہا کہ ہمیں ججز اور سیاست دانوں کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ میں مریم نواز کے لیے بھی دعا کرتا ہوں، اور رانا ثناءاللہ اور مریم نواز عمران خان کے لیے تحفہ ہیں۔ تو آج جس طرح کا یہ فیصلہ الیکشن کمیشن نے دیا ہے، یہ انتہائی فکر انگیز لمحہ ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر عملاً اس وقت آئین معطل ہو چکا ہے۔ جس طریقے سے پی ٹی آئی کے اوپر مظالم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، جس طرح سے 500-600 جو کارکنان ہیں ان کو ناجائز طور پر جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے، انسانی حقوق کی جو ہے وہ دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب سپریم کورٹ کے اوپر آج بری طرح سے پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر جو حملہ کیا گیا ہے، یقیناً آنے والے دنوں میں پاکستان کے حالات بہتر نظر نہیں آ رہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔